हिना कब्रिस्तान के करीब वाले रास्ते से गुजर रही थी कि अचानक उसके कानों में कोई आवाज टकराती है। हिना ने पलटकर जब उस आवाज की तरफ देखा तो ये देखकर हैरान रह जाती है। कब्रिस्तान के अंदर एक बूढ़ा आदमी सफेद रंग की चादर ओढ़े हुए हिना को अपनी उंगलियों का इशारा करके अपनी तरफ बुला रहा है। इस मंजर को देखकर हिना डर जाती है। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाकर देखा, दूर दूर तक किसी इंसान का कोई नामो निशान न था। चूंकि यह आम रास्ता न था, हिना को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि वो आखिर क्या करे। वो आदमी मुसलसल हिना को उंगलियों का इशारा करके अपनी तरफ बुलाता चला जा रहा था। हिना वहां से भागना शुरू कर देती है। उसके पांव लड़खड़ाने लगे, दिल की धड़कनें तेज हो गई। हिना जैसे तैसे हाँफते कांपते अपने घर पहुंचती है। उसकी इस हालत को देखकर उसका शौहर हैरत से पूछता है, हिना क्या हुआ तुम्हें? तुम इतनी डरी हुई क्यों हो? क्या रास्ते में तुम्हें कोई भूत प्रेत दिख गया था? हिना इस पर कहती है, नहीं, बल्कि मेरे साथ ऐसा हुआ। हिना ने अपने शौहर को तमाम बातें तरतीबवार बता दी कि रास्ते में कब्रिस्तान के करीब से जब मेरा गुजर हुआ तो एक सफेद रंग की चादर में लिपटा हुआ बूढ़ा आदमी अपनी उंगलियों का इशारा करके मुझे अपनी तरफ बुला रहा था। हिना की इस बात को सुनते ही उसका शौहर जोर जोर से हंसने लगता है और कहता है, हिना ये तुम्हारा वहम है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। हिना कहती है, जो कुछ मेरे साथ हुआ मैंने आपको बता दिया, आप यकीन करो या ना करो, आपकी मर्जी। ये कहकर हिना अपने कमरे में चली जाती है। अब हिना ने उस रास्ते से कभी ना गुजरने का फैसला कर लिया, लेकिन चंद रोज के बाद हिना को फिर किसी काम के तहत उसी कब्रिस्तान के करीब वाले रास्ते से मजबूरन गुजरना पड़ा। वहां से गुजरते हुए हिना ने यह फैसला कर लिया था कि मैं कोई भी आवाज आए कब्रिस्तान की तरफ नजर उठाकर हरगिज नहीं देखूंगी। हिना अपनी गर्दन को झुकाए हुए तेजी के साथ उस रास्ते से गुजर रही थी। अचानक हिना को फिर से वही आवाज सुनाई देती है। ना चाहते हुए भी हिना जब पलटकर उस कब्रिस्तान की तरफ देखती है तो उसने देखा एक बार फिर वही बूढ़ा आदमी सफेद रंग की चादर में लिपटा हुआ अपनी उंगलियों का इशारा करके हिना को अपनी तरफ बुला रहा था। हिना को कुछ भी समझ में नहीं आया, मैं करूं तो क्या करूं। आखिरकार हिना ने बहुत हिम्मत की और ना चाहते हुए भी आहिस्ता आहिस्ता उस बूढ़े आदमी के करीब जाती है और करीब जाकर कहती है, क्या बात है, आप कौन हैं? आप मुझे यूं उंगलियों का इशारा करके अपनी तरफ क्यों बुला रहे हैं? इस पर वो बूढ़ा आदमी कहता है, क्या तुम मुझे देख सकती हो? क्या तुम मुझे सुन सकती हो? हिना कहती है, जी हाँ, मैं आपको देख भी रही हूँ और आपकी आवाज को सुन भी सकती हूँ। आप बताएं आप कौन हैं? आपने मुझे यहाँ क्यों बुलाया? इस पर वो बूढ़ा आदमी कहता है, दरअसल मैं जिंदा नहीं हूँ बल्कि मैं मुर्दा हूँ। मेरा इंतकाल हुए कई महीने गुजर चुके हैं। यूं तो दुनिया में मैं बहुत सी नेकियां करता रहा, लेकिन एक गुनाह की वजह से मुझ पर कब्र में अजाब मुसल्लत कर दिया गया है। मैंने बहुत लोगों को इशारा करके आवाज देकर अपनी तरफ बुलाया, लेकिन ना कोई मुझे देख सकता था, ना कोई मेरी आवाज को सुन सकता था। तुम वो पहली हो जिसने मुझे देखा है और मेरी आवाज को सुना है। मैं कब्र में अजाब में हूँ, क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? इस पर हिना कहती है, बताएं मैं आपकी क्या मदद कर सकती हूँ? इस पर वो बूढ़ा आदमी कहता है, मैंने दुनिया की लालच में अपने छोटे भाई का हक मारा। मैंने उसकी जमीन पर जबरन कब्जा कर लिया, जिसकी वजह से मेरा भाई मुझसे नाराज था और इंतकाल के बाद से लेकर अब तक मेरे इस एक गुनाह की वजह से मुझ पर कब्र में अजाब मुसल्लत कर दिया गया है। जब तक मेरा भाई मेरी इस गलती को माफ नहीं करता तब तक मुझ पर यूं ही अजाब होता रहेगा। मैं चाहता हूं कि तुम मेरे भाई के पास जाओ, उसको मेरा हाल बताओ और उससे कहो मेरी गलती को माफ कर दे। जब तक वो गलती को माफ नहीं करता मुझ पर यूं ही अजाब होता रहेगा। हिना कहती है कि ठीक है, आप मुझे अपने भाई का पता बताएं, मैं आपके भाई के पास जाकर आपका हाल भी बताऊंगी और आपके बारे में उनसे कहूंगी कि वो आपको माफ कर दें। अब वो बूढ़ा आदमी अपने भाई के ताल्लुक से हिना को बताता है, मेरा भाई फला मकाम पर रहता है, उसका ये नाम है, उसकी ये पहचान है। अभी हिना ये सब कुछ देख ही रही थी, वो बूढ़ा ये कह ही रहा था कि अचानक हिना की आंख खुल जाती है। जब हिना की आंख खुली तो उसे बड़ा ताज्जुब
ہوا کہ جو کچھ بھی میں نے اب تک دیکھا یہ سب حقیقت نہیں بلکہ ایک خواب تھا، لیکن ہینا نے سوچا یہ خواب مجھے کیوں دکھایا گیا، آخر کچھ تو اس کی وجہ ہوگی۔ اب ہینا نے اس خواب کی تحقیق کرنے کا پکا ارادہ کر لیا۔ خواب میں اسے جو نام اور پتہ بتایا گیا تھا، ہینا اسے تلاش کرنے کے لیے نکل پڑتی ہے۔ آخر کار تلاش کرتے کرتے ایک مکان پر جا کر پہنچی، دروازے پر دستک دی، ایک بوڑھا آدمی گھر سے باہر نکلتا ہے۔ ہینا نے اس سے نام پوچھا، اس کے بعد اس سے کہا کیا تم اپنے بڑے بھائی سے ناراض تھے؟ وہ شخص کہتا ہے کہ ہاں میں اپنے بڑے بھائی سے ناراض تھا، آخر تمہیں اس کے بارے میں کیسے پتا؟ ہینا اس شخص کو اس کے بڑے بھائی کے تعلق سے ساری باتیں بتا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہارے بھائی نے چونکہ جبرن تمہاری زمین پر قبضہ کیا تھا جس کی وجہ سے تم اس سے ناراض تھے، اب جب تک تم اسے معاف نہیں کرو گے اس گناہ کی وجہ سے اس پر قبر میں عذاب ہوتا رہے گا۔ اب وہ تو دنیا سے چلا گیا، بہتر ہے کہ تم اسے معاف کر دو تاکہ اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے اور تمہارے بھائی کی قبر سے عذاب اٹھا لیا جائے۔ چھوٹا بھائی کہتا ہے واقعی تم نے بالکل صحیح کہا، میرے بڑے بھائی نے میرا حق مارا تھا، نہ چاہتے ہوئے بھی میری زمین پر جبرن قبضہ کر لیا، اس نے میری اولاد کا حق مارا، اس نے مجھے بہت تکلیف پہنچائی جس کی وجہ سے میں اس سے ناراض تھا، لیکن چونکہ تم نے مجھے بتایا کہ اس گناہ کی وجہ سے اسے قبر میں سزا مل رہی ہے تو میں نہیں چاہتا کہ اللہ میرے بھائی کو قبر میں عذاب دے، اس لیے میں تمہیں گواہ بنا کر اپنے بھائی کو معاف کرتا ہوں اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ بھی میرے بھائی کو معاف فرمائے اور عذاب قبر سے اسے رہائی عطا کر دے۔ ہینا اس کا شکریہ ادا کرتی ہے اور وہاں سے رخصت ہو جاتی ہے۔ فرمایا گیا کہ چند دنوں کے بعد ہینا ایک بار پھر کسی کام کے تحت قبرستان کے قریب سے گزر رہی تھی۔ اب اسے کانوں میں کوئی آواز سنائی نہیں دیتی، لیکن ہینا اب قبر والے کا حال جاننے کے لیے جب قبرستان کی طرف دیکھتی ہے تو اسے دور وہی بوڑھا آدمی سفید چادر میں لپٹا ہوا نظر آتا ہے۔ اب وہ پریشان حال نہیں تھا، اب وہ مصیبت زدہ نہیں تھا، بلکہ بوڑھا آدمی مسکرا رہا تھا اور اس کی آنکھوں سے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے وہ ہینا کا شکریہ ادا کر رہا ہو۔ ہینا اس کی اس کیفیت کو دیکھ کر خوش ہو جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرکار اس بندے کو عذاب قبر سے رہائی عطا کر دی۔ ناظرین اکرام، آج کے اس واقعے سے آپ نے کیا سیکھا؟ کمنٹ باکس میں جا کر آپ ضرور کمنٹ کریں، اور ہاں ایک بات اچھی طرح سے آپ یاد رکھیں، آپ دنیا میں مال و متاع کی لالچ میں، زمین جائیداد کی لالچ میں، اگر آپ اونچی اونچی کوٹھیوں، مال و دولت کے نوکر چاکر کی لالچ میں کسی کا حق مارتے ہیں تو اس کا نتیجہ بہت برا ہوگا۔ اگرچہ آپ دنیا میں یہ ساری چیزیں لوگوں سے ہڑپ کر مالدار بن جائیں گے، لیکن یاد رکھنا قبر کی اندھیری کوٹری، قبر کی تاریک وادی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ آپ دنیا میں اگر کسی کا حق ماریں گے، کسی کی زمین پر، کسی کے مکان پر، کسی کے دکان پر، کسی کے کھیت کھلیان پر، کسی کے پیڑوں پر، کسی کے باغوں پر اگر آپ نے جبرن قبضہ کر لیا، آپ دنیا میں مال و دولت کا مزہ تو لوٹیں گے، لیکن جب قبر میں جائیں گے آپ کے اس جرم کی وجہ سے آپ پر قبر میں عذاب مسلط کر دیا جائے گا۔ اسی لیے دنیا میں کسی کا بھی حق پامال نہ کریں۔ آپ دنیا میں کسی کمزور سے، کسی یتیم سے، کسی بیوہ سے، اپنے چھوٹے سے اگر جبرن کوئی چیز ہتھیا لیتے ہیں، وہ آپ سے بدلہ لینے کی طاقت نہیں رکھتا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ سے بڑھ کر طاقتور کون ہو سکتا ہے؟ وہی اس مظلوم کو بدلہ دلانے والا ہے۔ اپنے آپ کو عذاب قبر سے بچانے کے لیے آپ لوگوں کے مال و دولت پر قبضہ کرنے سے پرہیز کریں۔ اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ دنیا کی مال و متاع کی لالچ میں اللہ ہمیں ایک دوسرے کا حق پامال کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو حلال کمانے، حلال کھانے اور اپنے اہل و عیال کو حلال ہی کھلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔